बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अहले बैठक की जानिब से तमाम मेहमानों की खिदमत में आदाब। आज 5 फरवरी यानी यौम यकजहती कश्मीर है। कश्मीर आज भी ग़ुलाम है, कश्मीर आज भी लहूलुहान है, कश्मीर आज भी भारतीय अफवाज के तसल्लुत में है। लेकिन पाकिस्तान आज़ाद है और पाकिस्तान की आज़ादी को कमोबेश 72 बरस गुज़र चुके हैं। कहा जाता है कि हम पाकिस्तानियों को अपनी आज़ादी की कदर नहीं है। इसी नुक्ते पे जनाब ज़मीर जाफ़री जो कि एक मशहूर शायर और अदीब हैं, उनका ज़ाविया निगाह क्या था, इसे एक वाक़े की सूरत में मारूफ़ सहाफ़ी जनाब जावेद चौधरी ने अपने एक कॉलम में मुद्दतों पहले बयान किया था। आइए आज की बैठक में हम आपकी खिदमत में उनका ये कॉलम पेश करते हैं। जावेद चौधरी अपने कॉलम मोहब्बत और आज़ादी में लिखते हैं, आखिर में शाहजी बोले, ये जनवरी की एक यख रात थी। कायनात की हर चीज़ मुंजमद हो चुकी थी। क्लिफ्टन की सर्द लहरें, समंदर की नमकीन हवा, उरूसुल बलाद की मध्यम रोशनियाँ, सब कोहरे की चादर ओढ़े ऊँघ रही थीं। इस 7 लिहाफ की सर्दी में मेरे मेजर ने मुझे हुक्म दिया, कैप्टन ज़मीर। एक मिनट शाहजी। हमारे दोस्त इकबाल ने अपनी रिवायती बेचैनी से शाहजी को टोक दिया। हमने उसे घूर कर देखा। वो खिसियाना सा होकर बोला, भाई एक सवाल है, बाद में मैं भूल जाऊंगा। शाहजी ने पुचकार कर कहा, पूछो मेरे बच्चे पूछो। इकबाल बोला, शाहजी ये किस सन की बात है? शाहजी ने जवाब दिया, मेरे बच्चे ये 1947 के जनवरी की बात है, यानी पाकिस्तान बनने से पहले की सर्दियाँ। हमारी यूनिट ताज़ा कराची आई थी। उस वक्त कराची इतना बड़ा शहर नहीं था। हाँ, तो मैं कह रहा था कि मेजर ने मुझे हुक्म दिया, कैप्टन ज़मीर तुम अभी जाओ और मेजर जनरल पिंचर को ये चिट्ठी देकर आओ। उन दिनों पाकिस्तान और भारत की फ़ौज ब्रिटिश आर्मी कहलाती थी और उसके बड़े अफसर अंग्रेज़ हुआ करते थे। तो मैं उस कड़ाकेदार सर्दी में जीप पर निकल खड़ा हुआ। जनरल पिंचर का घर बहुत दूर था। मुझे पूरे 45 मिनट ड्राइव करना पड़ा। बहरहाल किस्सा मुख्तसर, मैं आखिरकार ठिठुरता हुआ जनरल के मकान पर पहुंच गया। वहाँ हू का आलम था। स्ट्रीट लाइट्स का रिवाज उस ज़माने में था नहीं। सर्दी इस कदर के दरबान की मौजूदगी का इम्कान भी मफकूद था। बस वहाँ मैं था या जनरल का रीछ जितना ऊंचा कुत्ता जो सामने खड़ा मुझे घूर रहा था। मैं जो ही पाँव नीचे रखता वो भूं करके मुझे पाँव वापस उठाने पर मजबूर कर देता। बहरहाल भाइयों, मैंने कुत्ते को भगाने के 100 जतन किए, लेकिन वो टस से मस ना हुआ। होता भी क्यों, आखिर अंग्रेज़ जर्नैल का कुत्ता था। मैंने ज़िच होकर हॉर्न बजाना शुरू कर दिया। ये नुस्खा कार आमद साबित हुआ। साहब के सर्वेंट क्वार्टर से उनका देसी बटलर निकला और टॉमी पुकारता हुआ बाहर आ गया। मैंने उसे चिट्ठी दिखाकर जनरल से मिलने की दरख्वास्त की। उसने मेरे कंधे के फूल देखे, एक अधूरा सा सल्यूट किया और टॉमी को साथ लेकर अंदर चला गया। मैं जीप से उतरा और लेफ़्ट राइट करता हुआ रिहायशी एरिया के सामने जाकर खड़ा हो गया। शाहजी ने हमें देखा और इस्तिफ़हामिया अंदाज में बोले, तुम्हें पता है मैं उस सर्दी में कितनी देर वहाँ खड़ा रहा? हमने फ़ौरन गर्दन नफ़ी में हिलाई तो शाहजी ने हुंकारा भरा और बोले, पूरे 35 मिनट जेंटलमैन, 35 मिनट्स। उस हड्डियों में सरायत कर जाने वाली सर्दी में मैं खड़ा रहा। इस दौरान में गोरा जनरल बाहर आने की तैयारी करता रहा। उसने जुराबें पहनी, कपड़े पहने, गरम कोट चढ़ाया, गर्दन के गिर्द मफलर लपेटा और फिर ज़रा सा दरवाज़ा खोल कर पूछा, व्हाट इज़ द मैटर कैप्टन? मैंने एड़ियाँ बजाकर कहा, हेज़ अ लेटर फॉर यू सर। गोरे जनरल ने बगैर कुछ कहे सुने एक हाथ बाहर निकाला। मैंने झुककर लिफाफा उसकी तरफ बढ़ा दिया। उसने ख़त उचक कर दरवाज़ा बंद किया और मैं लकड़ी के बंद किवाड़ों को सल्यूट करके वापस आ गया। शाहजी खामोश हो गए। हम सब ठोड़ियाँ हथेलियों पर जमा कर बैठे रहे। वो चंद लम्हों तक हमें घूरते रहे, फिर ज़िच होकर बोले, तुम्हें पता है उस जनरल ने मुझे अंदर आने की ऑफ़र क्यों नहीं की?
کیوں اس ہڈیوں میں اتر جانے والی سردی میں چائے کے ایک کپ تک کی پیشکش نہیں کی؟ ہم نے فوراً گردن ہلا دی۔ شاہ جی نے ایک لمبی اور ٹھنڈی سانس لی اور بولے، ہاں تم اندازہ کر بھی نہیں سکتے۔ پھر وہ رک کر بولے، اس لیے میرے بچوں کہ میں غلام تھا، اور غلاموں کو اپنے گھروں میں گھسنے کی اجازت نہیں دی جاتی، انہیں چائے کافی سرو نہیں کی جاتی، ان کے لیے اپنی بیٹھکیں نہیں کھولی جاتی۔ شاہ جی نے گہرے دکھ سے آنکھیں میچ لیں۔ پر شاہ جی، میں نے گلوگیر لہجے میں ان کی توجہ ہٹانے کی کوشش کی۔ انہیں کرنٹ سا لگا اور وہ پوری آنکھیں کھول کر بولے، نہیں، ابھی یہ کہانی ادھوری ہے، اس کا آخری حصہ تو ابھی سنانا باقی ہے۔ انہوں نے سر جھٹک کر دکھ بھگانے کی کوشش کی۔ جب ناکام رہے تو اسی زہریلے لہجے میں بولے، اس جنوری میں جب میں امریکہ سے لوٹا تو ایئرپورٹ پر مجھے میرے بریگیڈیئر بیٹے نے ریسیو کیا۔ میں اس کے ساتھ سرکاری جیپ میں بیٹھ گیا۔ ہم نے باتیں شروع کر دیں۔ جیپ چلتی رہی۔ جب رکی تو میں حیران ہو گیا، کیونکہ میں جنرل پنچر کے اسی گھر کے سامنے کھڑا تھا جہاں میں 51 برس پہلے سخت سردی میں ایک رات ٹھٹھرتا رہا تھا۔ سامنے میری بہو، میرے پوتے پوتیاں کھڑے تھے۔ ہاں بچوں، تم یقین کرو، میں نے اپنے بچوں کے ساتھ برآمدے میں پاؤں رکھے، وہاں سے دروازہ عبور کیا، اندر صحن میں آیا، ایک ایک کمرہ پھر کر دیکھا، پورے اعتماد کے ساتھ ہر چیز کو چھو کر دیکھا، لیکن مجھے کہیں خوف، مرعوبیت اور کمتری کا احساس نہیں ہوا۔ میرے دل کی دھڑکنیں بے قابو نہیں ہوئیں، میری کن پٹیوں میں آگ نہیں لگی، میرے ہاتھوں میں پسینہ نہیں آیا، میری گردن نہیں جھکی، میری پلکیں نہیں کانپیں۔ میرے بچوں، ایسا کیوں ہوا؟ صرف اس لیے کہ اب میں برٹش آرمی کا ایک غلام کیپٹن نہیں تھا، بلکہ پاک آرمی کے ایک بریگیڈیئر کا باپ تھا۔ اور ہاں، تم لوگ پوچھ رہے تھے کہ اس آزادی نے ہمیں دیا ہی کیا ہے؟ تو میرے بچوں، اس آزادی نے ہمیں اپنے آقاؤں کے برآمدوں پر چڑھنے کا حوصلہ دیا ہے۔ شاہ جی پھر رکے، چند لمحوں تک کچھ سوچا اور پھر نسبتاً اونچی آواز میں بولے، پر یار، تم لوگوں کا بھی قصور نہیں ہے، یہ آزادی کم بخت ہوتی ہی ایسی ہے، جتنی بھی ہو کم لگتی ہے۔ جو محبت اور جو آزادی انسان کو قناعت سکھا دے، اسے محدود رہنے، صابر رہنے پر مجبور کر دے، وہ محبت ہی کب ہوتی ہے، وہ آزادی ہی کب ہوتی ہے۔ یارو، تم لوگ جو آزادی پر شکوہ کرتے ہو، یہی تو تمہارے آزاد ہونے کی نشانی ہے۔ کبھی غلاموں نے بھی کہا ہے کہ اس آزادی نے ہمیں دیا ہی کیا ہے؟ تو بیٹھک کے مہمانوں، آج ہم آزاد ہیں، ہمیں آزادی کی قدر نہیں ہے، لیکن آزادی کی قدر آپ کشمیریوں کے حالات کو دیکھیے تو آپ کو ضرور ہوگی۔ ہم سب کو ان کے لیے دعا بھی کرنی چاہیے اور اپنی آزادی، اپنے وطن کے لیے ہمہ وقت دعا گو بھی رہنا چاہیے۔ امید ہے آج کا پیغام آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا تو اس کو لائک کیجئے اور شیئر کیجئے، اور کمنٹس تو آپ لوگ کرتے ہی ہیں۔ آپ کا بہت شکریہ۔